अस्सलाम वालेकुम दोस्तों अगर आप इन ड्राइव में अपनी गाड़ी चलाते हैं, आप पहले से रजिस्टर्ड हैं और आप अपनी गाड़ी चेंज करना चाहते हैं और किस तरह से आप अपनी गाड़ी चेंज करेंगे, या मिसाल के तौर पे आपके पास बाइक रजिस्टर्ड थी और अब आप गाड़ी पे शिफ्ट होना चाहते हैं, तो किस तरह से आप बाइक से गाड़ी पे शिफ्ट होंगे और किन सूरतों में आप बाइक से गाड़ी पे शिफ्ट नहीं हो सकते हैं। ये सारी तफसील मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा, तो आपने वीडियो को स्किप नहीं करना है और लास्ट तक देखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप इन ड्राइवर जो एप्लीकेशन है इसको ओपन करें, ऊपर यहाँ क्लिक करेंगे। ये ऊपर जो 3 लाइनें कोने में हैं उन पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करके उसके बाद आपके सामने ये जो आपका नाम नज़र आ रहा है और स्टार्स नज़र आ रहे हैं, यहाँ पे आप क्लिक करें। तो दोस्तों उसके बाद आपके सामने ये जो 3 ऑप्शन नज़र आ रहे हैं, ये लोडर के लिए इसको छोड़ दें। अब ये जो 2 ऑप्शन है, मिसाल के तौर पे आप सिटी में आप रजिस्टर हैं तो आप सिटी टू सिटी इस पे क्लिक करें। अगर आप नॉर्मली आप रजिस्टर हैं तो आप सिटी राइट्स इस पे आप क्लिक करें। अगर आप सिटी राइट्स पे इस पे आप रजिस्टर हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट आप दोनों पे रजिस्टर हैं। और दूसरी बात, आप इन दोनों में अलग अलग गाड़ी भी रजिस्टर कर सकते हैं। अगर आपके पास 2 गाड़ियां हैं, मिसाल के तौर पे छोटी गाड़ी है और वो आप यहाँ रजिस्टर करेंगे तो आप सिटी के अंदर गाड़ी चला सकते हैं। अगर आपके पास दूसरी बड़ी गाड़ी है तो आप यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हैं। और वैसे बाय डिफ़ॉल्ट अगर आपके पास एक ही गाड़ी है तो यहाँ आप रजिस्टर करेंगे तो दोनों में आपकी गाड़ी रजिस्टर हो जाएगी। तो यहाँ से आपने गाड़ी चेंज करनी है अगर आपने सिर्फ सिटी में रजिस्टर की है। उसके बाद आप ऊपर ये आपके सामने नज़र आ रहे कार, रिक्शा, मोटरसाइकिल, कोरियर, आप जिस पे भी शिफ्ट होना चाहते हैं आप उस ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। अगर आपके पास पहले मोटरसाइकिल पे आप रजिस्टर हैं और अब आप कार रजिस्टर करना चाह रहे हैं तो आपने कोई नई नई जो आईडी है वो रजिस्टर नहीं करनी। आपने सिंपल यही तरीका करना है, अपनी आईडी ओपन करनी और यही तरीका करना है। तो आप मिसाल के तौर पे आपके पास कार थी और अब दोबारा आपने गाड़ी ने चेंज की है तो आप सिंपल कार पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये ऑप्शन नज़र आ रहे हैं। अगर आपके सामने ये रेड ऑप्शन नज़र आएगा, अगर आप रजिस्टर करते हुए भी ये आ सकता है, या आप गाड़ी चेंज करते हैं उसमें आप कोई गलती करते हैं, कोई पिक्चर आप अपलोड नहीं करते हैं सही तरीके से, या फ़ोटो कापी की तस्वीरें लेते हैं, तो आपके सामने ये इस तरह का ऑप्शन शो होगा, यानी कि आप करेक्शन करें। तो यहाँ जो व्हीकल इन्फो है इस पर आप क्लिक करें। उसके बाद आप ये ऊपर आपको नज़र आ रहा है जो पहले वाला ऑप्शन है, यहाँ आपने गाड़ी का जो ब्रांड है वो सिलेक्ट करना है और यहाँ इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऊपर ब्रांड नज़र आ रहा है, ब्रांड लिखा हुआ है, यानी कि ये गाड़ियों के ब्रांड्स हैं, यानी जिस तरह के सुजुकी है, टोयोटा है या होंडा है। तो इसमें से आप स्क्रॉल करके सेलेक्ट करेंगे, या ऊपर यहाँ पे आप सर्च बार में लिख सकते हैं। स्पेस को आप वापस बैक करें तो आपके सामने नज़र आएगा। ये जो 2 ऑप्शन है इसको आप छोड़ दें क्योंकि ये पाकिस्तान में नहीं है। तो इस सुजुकी को आप सिलेक्ट करेंगे, नीचे वाले को, और मॉडल, यहाँ मॉडल यानी कि आपकी कौन सी गाड़ी है, मेहरान है, अल्टो है या जो भी है वो आप सेलेक्ट करेंगे। तो स्क्रॉल करके सिलेक्ट कर सकते हैं या ऊपर यहाँ सर्च में लिख सकते हैं अपनी गाड़ी को, यहाँ से नीचे आएगा नाम तो आप सेलेक्ट करें। और उसके बाद आप कलर सेलेक्ट करेंगे, वाइट कलर है तो हमने कलर सेलेक्ट किया। उसके बाद ड्राइविंग लाइसेंस, जब भी आप गाड़ी चेंज करेंगे तो ड्राइविंग लाइसेंस आपको दोबारा से अपडेट करना पड़ेगा। लाइसेंस आपका एक्सपायर नहीं होना चाहिए, वैलिड होना चाहिए। तो यहाँ क्लिक करके आप यहाँ ऐड फ़ोटो यहाँ पे क्लिक करेंगे और आपके सामने ऑप्शन नज़र आ रहे हैं कैमरे का और गैलरी का। अगर आपके पास गैलरी में तस्वीर है तो आप गैलरी से भी पिक्चर ले सकते हैं। अगर आपके पास गैलरी में नहीं है तो आप कैमरे पे क्लिक करके आप दोबारा से तस्वीर लेंगे और आप बिल्कुल साफ़ और क्लियर तस्वीर होनी चाहिए। आपका लाइसेंस नंबर और आपका नाम और आपका जो जो एक्सपायरी डेट होती है लाइसेंस की वो नज़र आनी चाहिए। उसके बाद ये फ़ोटो ऑफ योर व्हीकल, इस पर आप क्लिक करेंगे।
تو گاڑی کی آپ تصویر لیں گے، گاڑی کی آپ نے پکچر اس طرح سے لینی ہے کہ آپ کی مکمل گاڑی نظر آنی چاہیے۔ فرنٹ سے آپ نے پکچر لینی ہے اور بیک تک آپ کی، یعنی کہ آپ کی گاڑی مکمل تصویر میں آنی چاہیے۔ جس طرح سے یہ ابھی مکمل تصویر نہیں ہے، گاڑی مکمل نہیں نظر آ رہی، تو یہ ڈکلائن ہو سکتی ہے۔ ایڈ اے فوٹو، اس پہ آپ کلک کریں گے۔ آپ کے سامنے کیمرے کا بھی آپشن آ رہا ہے اور آپ کے سامنے گیلری کا بھی آپشن نظر آ رہا ہے، تو جہاں سے آپ چاہیں پکچر اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ سرٹیفکیٹ آف وہیکل رجسٹریشن، یعنی کہ آپ کی گاڑی کی جو رجسٹریشن بک ہے یا کاپی یا اسمارٹ کارڈ جو بھی ہے، لیکن آپ کو میں سجیسٹ کروں گا کہ آپ اوریجنل والا اوریجنل رجسٹریشن جو آپ کے پاس ہے وہ آپ نے سبمٹ کرنی ہے، وہ آپ نے ان کی آپ نے تصویریں لینی ہے۔ کسی فوٹو کاپی کی آپ تصویر نہ لیں، نہیں تو آپ کی آئی ڈی ڈکلائن ہو جائے گی۔ تو یہ دو تصویریں آپ نے لینی ہیں، فرنٹ اور بیک۔ اگر آپ کے پاس اسمارٹ کارڈ ہے تو فرنٹ بیک سے لیں، اگر آپ کے پاس کاپی ہے تو کاپی کا جو ایک پیج ہوتا ہے جہاں پہ مالک کا نام لکھا ہوتا ہے، مالک کوئی بھی ہو، آپ ہو یا کوئی، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، تو آپ نے اس پیج کی پکچر لینی ہے۔ اور اس کے بعد دوسری جو جہاں پہ ماڈل لکھا ہوتا ہے، ایئر آف مینوفیکچر، آپ نے اس پیج کی پکچر لینی ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے ڈن پہ کلک کرنا ہے، دوبارہ ڈن پہ کلک کر کے سبمٹ کر دینا ہے۔ تو دوستو اس کے بعد آپ نے، اگر آپ کی گاڑی پھر بھی رجسٹر نہیں ہوتی، یعنی کہ آپ کر دیتے ہیں لیکن آپ کو ویٹ کرنا پڑتا ہے، یعنی کہ 4 گھنٹے کا آپ کو ٹائم آتا ہے، تو اس کا سلوشن کیا ہے؟ اس کا حل یہ ہے کہ آپ یہاں اوپر کلک کریں اور اس کے بعد سپورٹ کے آپشن پہ کلک کریں گے۔ اچھا، دوسرا طریقہ ایک اور بھی ہے ای میل میں، وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو سپورٹ پہ آپ کلک کریں گے، یعنی کہ آپ سے پوچھا جا رہا ہے کہ کون سی سروس آپ یوز کر رہے ہیں، سٹی رائڈس، تو سٹی رائڈ کو آپ سلیکٹ کریں گے، یو آر اپلائنگ ایز ڈرائیور۔ تو اس کے بعد آپ یہاں پہ آپ نے اپنا سوال لکھنا ہے، جو بھی مسئلہ آپ کا ہے وہ آپ نے لکھنا ہے۔ موبائل نمبر آپ نے یہاں اپنی وہ نمبر جس پہ آپ کی گاڑی رجسٹر ہوئی ہے، آپ نے یہاں پہ مینشن ضرور کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنا میسج لکھنا ہے اور ان کو بتانا ہے کہ میں نے اپنی گاڑی اپڈیٹ کی ہے، پہلے سے رجسٹر تھا لیکن گاڑی چینج کی ہے، تو پلیز اس کو چیک کریں اور اپروو کریں۔ تو یہ میسج آپ کر سکتے ہیں۔ تو سپورٹ چیٹ میں آپ کو کبھی کبھی رپلائی بہت لیٹ آتا ہے، تو اس کا پھر ایک اور طریقہ یہ ہے کہ مثال کے طور پہ آپ کے موبائل میں ایک آپشن ہوگا ای میل کا۔ یہ جو ای میل کا آپشن آپ کو نظر آ رہا ہے، اس پہ آپ کلک کریں اور یہاں پہ آپ کو لکھا ہوا آ رہا ہے کمپوز، تو آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے اور یہاں آپ کی ای میل اور یہاں پہ وہ ای میل جس پہ آپ نے سینڈ کرنا ہو، یعنی کہ کمپنی کا جو ای میل ایڈریس ہے وہ آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے۔ تو آپ کے سامنے یہ نظر آ رہا ہے، اس کو آپ نے سلیکٹ کیا، اس کے بعد آپ سبجیکٹ لکھیں گے۔ سبجیکٹ مثال کے طور پہ میں اپنی گاڑی چینج کرنا چاہ رہا ہوں، آئی چینج کار پلیز اپروو۔ یہاں پہ کمپوز ای میل، یعنی کہ جو آپ کا میسج ہے، اب جب بھی آپ میسج لکھیں گے تو آپ نے اپنا میسج لکھ دینا ہے، جو بھی آپ کا XYZ جو بھی میسج ہوگا آپ نے وہ لکھ دینا ہے، اور نیچے آپ نے کیا کرنا ہے کہ موبائل نمبر جس پہ آپ کی آئی ڈی تھی وہ آپ نے یہاں پہ لکھ دینا ہے، اور یہ آپ نے لازمی لکھنا ہے ہر صورت میں، یہ آپ نے نہیں بھولنا، ورنہ وہ آپ کی اپلیکیشن تک رسائی ان کو نہیں ہوگی۔ دوسرے نمبر پہ آپ یہاں پہ سٹی لکھیں، آپ اپنا سٹی لکھیں گے اور اس کے بعد آپ اپنے کنٹری کا نام لازمی لکھیں۔ اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ اگر کوئی بھی جو ان ڈرائیو کی ٹیم میں سے کسی بھی ملک سے ہوگا تو وہ آپ کی جو اپلیکیشن ہے وہ چیک کر سکے گا۔ اس کے بعد اگر آپ چاہیں تو اوپر سے یہاں سے جو بھی چیز اٹیچ کرنا چاہیں، پکچرز وغیرہ، تو وہ آپ اٹیچ کر سکتے ہیں، اور یہاں سے آپ نے پھر کلک کر کے سینڈ کر دینا ہے۔ تو اس طرح سے آپ کریں گے تو آپ کی جو ای میل ہے ان تک پہنچ جائے گی، اور وہ آپ کی جو اپلیکیشن جو 4 گھنٹے کا ٹائم آ رہا ہے تو ہو سکتا ہے وہ 1 گھنٹے کے اندر یا 2 گھنٹے کے اندر ہو جائے۔ تو بعض اوقات ٹائم زیادہ لگتا ہے، 24 گھنٹے بھی لگ سکتے ہیں، 48 گھنٹے بھی لگ سکتے ہیں، تو آپ نے ای میل لازمی کرنی ہے یا سپورٹ پہ آپ نے رابطہ لازمی کرنا ہے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو آپ لائک کریں، اور اگر آپ
چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔